दरूद अकबर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा ही निहायत और रहम करने वाला है। घरों में भी बरकत करने वाला है, कारोबार में भी बरकत करने वाला है, हर परेशानी हर मुसीबत को ख़त्म करने वाला है। आप लोगों को ये दरूद अकबर पढ़ना नहीं है, सिर्फ सुनना है मेरे प्यारे दोस्तों। अगर आप लोग इस अमल को रोज़ाना फजर और ईशा की नमाज के बाद करते हो तो आपको इसमें कामयाबी ज़रूर मिलेगी इंशाअल्लाह। ये आप लोग अमल बिल्कुल इसी तरीके से करिएगा जैसे मैंने आपको बताया है। इंशाअल्लाह आपको बहुत फ़ायदे हासिल होंगे। जो भी नेक तमन्ना जायज़ मुराद है आपके दिल में इंशाअल्लाह पूरी हो जाएगी। ये अमल आप लोग इसको बिल्कुल फजर की नमाज के बाद और इशा की नमाज के बाद ही करें। पहले नमाज अदा करें फिर अमल करें, इंशाअल्लाह आपका अमल कबूल होगा। ये अमल करने से पहले आप लोगों को मैं ये दरूद अकबर जो है आप लोगों को पढ़ के सुना देता हूँ। आपको पढ़ना नहीं है, सिर्फ सुनना है जो मैं सुनाने वाला हूँ। तो पूरी ज़रूर सुनिएगा, इंशाअल्लाह आपको इसमें मज़ा आएगा। सुनते हुए भी अच्छा लगेगा, आपके नामाए अमाल में नेकियां भी लिखी जाती रहेंगी और आप लोगों को इससे सवाब बहुत मिलेगा। मेरे प्यारे दोस्तों, आप लोग क्या पता यही जन्नत में जाने का टिकट बच जाए, सामान बन जाए। नेकियां तो वैसे भी पल्ले नहीं है, क्या पता इन्हीं दरूद अकबर की बरकत से आपके नामाए अमाल में नेकियां लिखी जाती रहें। तो प्यारे दोस्तों, ये अमल पूरा ज़रूर करें। चलिए सुन लेते हैं दरूद अकबर। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खलील अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सफी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खैर खल्क़िल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मकी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या कुरैशी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मदनी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन इख्तरहुल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन अज़्ज़महुल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खलीफतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हज़रतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सफ़वतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हुज्जतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रहमतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नूरल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मुहम्मद रसूलुल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबत ताज वल मिअराज, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबल हौज़िल कौसर, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबश शफ़ाअह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबन निअमा, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खातिमन नबुव्वति वर रिसाला, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल मदनिय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल हवामिय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल अवबिय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल हिजाज़िय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुत तिहामिय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल हाशिमिय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल क़ुरैशिय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुज़ ज़किय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल उम्मिय्य, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुरसलीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिन नबिय्यीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुत्तक़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस सालिहीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिश शाहिदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मशहूदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुराबितीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुनज्जीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुफ़्लिहीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिज़ ज़ाहिदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदित ताइबीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदुल खाइफीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदुल आतिफीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदुल बाकीन।
اللهم صل على محمد سيد القائمين اللهم صل على محمد سيد الراكعين اللهم صل على محمد سيد الساجدين اللهم صل على محمد سيد المصلين اللهم صل على محمد سيد القارئين اللهم صل على محمد سيد القاعدين اللهم صل على محمد سيد الأزهدين اللهم صل على محمد سيد الموقنين اللهم صل على محمد سيد المناجين اللهم صل على محمد سيد القانعين اللهم صل على محمد سيد الحافظين اللهم صل على محمد سيد الجائعين اللهم صل على محمد سيد المذكورين اللهم صل على محمد سيد الناصرين اللهم صل على محمد سيد الظافرين اللهم صل على محمد سيد الوارثين اللهم صل على محمد سيد المظفرين اللهم صل على محمد سيد المرزوقين اللهم صل على محمد سيد الراغبين اللهم صل على محمد سيد الساجدين اللهم صل على محمد سيد القائلين اللهم صل على محمد سيد الأزهدين اللهم صل على محمد سيد الموقنين اللهم صل على محمد سيد المناجين اللهم صل على محمد سيد القائلين اللهم صل على محمد سيد الموقنين اللهم صل على محمد سيد الأزهدين اللهم صل على محمد سيد القائلين اللهم صل على محمد سيد المنجين اللهم صل على محمد سيد المناجين اللهم صل على محمد سيد القانعين اللهم صل على محمد سيد الحافظين اللهم صل على محمد سيد الجائعين اللهم صل على محمد سيد الحامدين اللهم صل على محمد سيد المرشدين اللهم صل على محمد سيد الناظرين اللهم صل على محمد سيد المباركين اللهم صل على محمد سيد الموحدين اللهم صل على محمد سيد القائلين اللهم صل على محمد سيد المصدورين اللهم صل على محمد سيد الناصرين اللهم صل على محمد سيد الظافرين اللهم صل على محمد سيد المرزوقين اللهم صل على محمد سيد الراغبين اللهم صل على محمد سيد المشفقين اللهم صل على محمد سيد السائحين اللهم صل على محمد سيد الراغبين اللهم صل على محمد سيد المشفقين اللهم صل على محمد سيد السائحين اللهم صل على محمد سيد التوابين اللهم صل على محمد سيد المالوفين اللهم صل على محمد سيد المنيبين اللهم صل على محمد سيد العابدين اللهم صل على محمد سيد المساكين اللهم صل على محمد سيد الموافقين اللهم صل على محمد سيد المرافقين اللهم صل على محمد سيد الفائزين اللهم صل على محمد سيد العاملين اللهم صل على محمد سيد العائذين اللهم صل على محمد سيد الناجين اللهم صل على محمد سيد الطاهرين اللهم صل على محمد سيد الزاهرين اللهم صل على محمد سيد التابعين اللهم صل على محمد سيد الفاضلين
اللهم صل على محمد سيد الشاكرين اللهم صل على محمد سيد المتطهرين اللهم صل على محمد سيد المطيعين اللهم صل على محمد سيد المرحومين اللهم صل على محمد سيد المغفورين اللهم صل على محمد سيد الفاضلين اللهم صل على محمد سيد الطالبين اللهم صل على محمد سيد المطلوبين اللهم صل على محمد سيد المطهرين اللهم صل على محمد سيد الصوامين اللهم صل على محمد سيد القوامين اللهم صل على محمد سيد الأوابين اللهم صل على محمد سيد الواصلين اللهم صل على محمد سيد المحبين اللهم صل على محمد سيد المحبوبين اللهم صل على محمد سيد المورودين اللهم صل على محمد سيد المقبولين اللهم صل على محمد سيد المشتاقين اللهم صل على محمد سيد العاشقين اللهم صل على محمد سيد المعشوقين اللهم صل على محمد سيد العارفين اللهم صل على محمد سيد الواعظين اللهم صل على محمد سيد المذكورين اللهم صل على محمد سيد المنعمين اللهم صل على محمد سيد المعظمين اللهم صل على محمد سيد المبلغين اللهم صل على محمد سيد المنادين اللهم صل على محمد سيد المؤدبين اللهم صل على محمد سيد المفسرين اللهم صل على محمد سيد المعلمين اللهم صل على محمد سيد العاقلين اللهم صل على محمد سيد الباذلين اللهم صل على محمد سيد الأجودين اللهم صل على محمد سيد المتعبدين اللهم صل على محمد سيد المستمعين اللهم صل على محمد سيد المقوبين اللهم صل على محمد سيد المحردين اللهم صل على محمد سيد المتقابلين اللهم صل على محمد سيد المسبحين اللهم صل على محمد سيد المقدسين اللهم صل على محمد سيد المؤتلين اللهم صل على محمد سيد المتقابلين اللهم صل على محمد سيد المسبحين اللهم صل على محمد سيد المقدسين اللهم صل على محمد سيد الموتلين اللهم صل على محمد سيد المامولين اللهم صل على محمد سيد المحققين اللهم صل على محمد سيد المدققين اللهم صل على محمد سيد الداعين اللهم صل على محمد سيد الصائمين اللهم صل على محمد سيد المحفوظين اللهم صل على محمد سيد الصائمين اللهم صل على محمد سيد المحسنين اللهم صل على محمد سيد الزاكين اللهم صل على محمد سيد الكاملين اللهم صل على محمد سيد السابقين اللهم صل على محمد سيد المسبوقين اللهم صل على محمد سيد المعصومين اللهم صل على محمد سيد المحفوظين اللهم صل على محمد سيد الشافعين الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا خليل الله الصلاة والسلام عليك يا صفي الله
अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खैर खल्क़िल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मकीयल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या कुरैशियल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मदनियल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन इख्तरहुल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन अज़्ज़महुल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खलीफतल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हज़रतल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सफ़वतल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हुज्जतल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रहमतल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नूरल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मुहम्मद रसूलुल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबत ताज वल मिअराज अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबल हौज़िल कौसर अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबश शफ़ाअह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबन निअमा अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खातिमन नबुव्वति वर रिसाला अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल मदनिय्य अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल हवामिय्य अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल अवबिय्य अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल हिजाज़िय्य अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुत तिहामिय्य अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल हाशिमिय्य अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुज़ ज़किय्य अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल उम्मिय्य अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुरसलीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिन नबिय्यीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुत्तक़ीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस सालिहीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिश शाहिदीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मशहूदीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुराबितीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुनज्जीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुफ्लिहीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिज़ ज़ाहिदीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदित ताइबीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदुल खाइफीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल आतिफीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल बाकीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल क़ाइमीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिर राकिईन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस साजिदीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुसल्लीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल क़ारिईन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल क़ाइदीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल अज़हदीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुक़िनीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुनाजीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल क़ानिईन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल हाफ़िज़ीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल जाइईन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मस्कूरीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिन नासिरीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिज़ ज़ाफ़िरीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल वारिसीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुज़फ़्फ़रीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मरज़ूक़ीन
اللهم صل على محمد سيد الراغبين اللهم صل على محمد سيد الساجدين اللهم صل على محمد سيد القائلين اللهم صل على محمد سيد الأزهدين اللهم صل على محمد سيد الموقنين اللهم صل على محمد سيد المناجين اللهم صل على محمد سيد القائلين اللهم صل على محمد سيد الموقنين اللهم صل على محمد سيد الأزهدين اللهم صل على محمد سيد القائلين اللهم صل على محمد سيد المنجين اللهم صل على محمد سيد المناجين اللهم صل على محمد سيد القانعين اللهم صل على محمد سيد الحافظين اللهم صل على محمد سيد الجائعين اللهم صل على محمد سيد الحامدين اللهم صل على محمد سيد المرشدين اللهم صل على محمد سيد الناظرين اللهم صل على محمد سيد المباركين اللهم صل على محمد سيد الموحدين اللهم صل على محمد سيد القائلين اللهم صل على محمد سيد المصدورين اللهم صل على محمد سيد الناصرين اللهم صل على محمد سيد الظافرين اللهم صل على محمد سيد المرزوقين اللهم صل على محمد سيد الراغبين اللهم صل على محمد سيد المشفقين اللهم صل على محمد سيد السائحين اللهم صل على محمد سيد الراغبين اللهم صل على محمد سيد المشفقين اللهم صل على محمد سيد السائحين اللهم صل على محمد سيد التوابين اللهم صل على محمد سيد المالوفين اللهم صل على محمد سيد المنيبين اللهم صل على محمد سيد العابدين اللهم صل على محمد سيد المساكين اللهم صل على محمد سيد الموافقين اللهم صل على محمد سيد المرافقين اللهم صل على محمد سيد الفائزين اللهم صل على محمد سيد العاملين اللهم صل على محمد سيد العائذين اللهم صل على محمد سيد الناجين اللهم صل على محمد سيد الطاهرين اللهم صل على محمد سيد الزاهرين اللهم صل على محمد سيد التابعين اللهم صل على محمد سيد الفاضلين اللهم صل على محمد سيد الشاكرين اللهم صل على محمد سيد المتطهرين اللهم صل على محمد سيد المطيعين اللهم صل على محمد سيد المرحومين اللهم صل على محمد سيد المغفورين اللهم صل على محمد سيد الفاضلين اللهم صل على محمد سيد الطالبين اللهم صل على محمد سيد المطلوبين اللهم صل على محمد سيد المطهرين اللهم صل على محمد سيد الصوامين اللهم صل على محمد سيد القوامين اللهم صل على محمد سيد الأوابين اللهم صل على محمد سيد الواصلين اللهم صل على محمد سيد المحبين اللهم صل على محمد سيد المحبوبين اللهم صل على محمد سيد المورودين اللهم صل على محمد سيد المقبولين اللهم صل على محمد سيد المشتاقين اللهم صل على محمد سيد العاشقين اللهم صل على محمد سيد المعشوقين اللهم صل على محمد سيد العارفين
अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद सय्यिदुल वाइज़ीन अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद सय्यिदुल मज़कूरीन अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद सय्यिदुल मुनअमीन अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद सय्यिदुल मुअज़्ज़मीन अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद सय्यिदुल मुबल्लिगीन अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद सय्यिदुल मुनादीन अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद सय्यिदुल मुअद्दिबीन अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद सय्यिदुल मुफस्सिरीन अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद सय्यिदुल मुअल्लिमीन अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद सय्यिदुल आक़िलीन अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद सय्यिदुल बाज़िलीन अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद सय्यिदुल अजवदीन अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद सय्यिदुल मुतअब्बिदीन अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद सय्यिदुल मुस्तमिईन अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद सय्यिदुल मुक़व्वबीन अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद सय्यिदुल मुहर्रिदीन अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद सय्यिदुल मुतक़ाबिलीन अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद सय्यिदुल मुसब्बिहीन अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद सय्यिदुल मुक़द्दसीन अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद सय्यिदुल मुअत्तिलीन अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद सय्यिदुल मुतक़ाबिलीन अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद सय्यिदुल मुसब्बिहीन अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद सय्यिदुल मुक़द्दसीन अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद सय्यिदुल मुअत्तिलीन अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद सय्यिदुल मामूलीन अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद सय्यिदुल मुहक़्क़िक़ीन अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद सय्यिदुल मुदक़्क़िक़ीन अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद सय्यिदुद दाईन अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद सय्यिदुस क़ाइमीन अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद सय्यिदुल महफूज़ीन अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद सय्यिदुस क़ाइमीन अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद सय्यिदुल मुहसिनीन अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद सय्यिदुज़ ज़ाकिरीन अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद सय्यिदुल कामिलीन अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद सय्यिदुस साबिक़ीन अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद सय्यिदुल मसबूक़ीन अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद सय्यिदुल मासूमीन अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद सय्यिदुल महफूज़ीन अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद सय्यिदुश शाफ़िईन अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद सय्यिदुल शाफ़िईन अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद सय्यिदुल मुशफ़्फ़ईन अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद सय्यिदुल मुतअज़्ज़िमीन अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद सय्यिदुल मुअल्लिफ़ीन अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद सय्यिदुल अज़हरीन अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद सय्यिदुल मुतसद्दिक़ीन अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद सय्यिदुल मुवफ़्फ़क़ीन अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद सय्यिदुल आफ़ीन अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद सय्यिदुल महज़ूनीन अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद सय्यिदुल मसरूरीन अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद सय्यिदुल मुरसलीन अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद सय्यिदुल मुतबत्तिरीन अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद सय्यिदुल आमिनीन। वीडियो पसंद आई हो मेरे प्यारे दोस्तों तो लाइक ज़रूर कर देना और कमेंट भी करना ताकि जो भाई हमारे परेशान हैं उनके ज़रिए आपकी ये वीडियो जो है पहुंच सकती है। कमेंट करेंगे तो हम आपका नाम लेकर, नाम लिखिएगा कमेंट में, नाम लेकर आपके लिए दुआ करेंगे इंशाल्लाह। तो प्यारे दोस्तों कमेंट ज़रूर करें, शेयर भी कर देना, जो भाई हमारे परेशान उन तक ये वीडियो पहुँच जाएगी और वो अपनी इस वीडियो के ज़रिए परेशानी भी ख़त्म कर सकते हैं। तो प्यारे दोस्तों शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं ना तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। बेल आइकन को यानी घंटी वाला जो बटन आता है ना उसको ज़रूर दबा दें ताकि आने वाली हर वीडियो सबसे पहले आप लोगों को मिलती रहे। चलिए मेरे प्यारे दोस्तों अब आपको मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। जब तक के लिए खुदा हाफिज़। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।